staying with us. We are back from the break और हमारे साथ जो हैं उनके बारे में पहले मैं आपको एक पैकेज दिखाऊंगा, उसके बाद बात करूंगा, लेकिन पहले पैकेज देखते हैं क्या है इसमें. नवंबर 2011 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस वक्त सियासी हलकों में अपना लोहा मनवाने में कामयाब हो गई जब शाह महमूद कुरैशी सियासी इख्तलाफात की बिना पर बरसरे इक़्तिदार PPP को खैरबाद कहकर इमरान खान के सुनामी का हिस्सा बन गए. 30 जनवरी को मैंने ऐवान सदर में जरदारी साहब और गिलानी साहब की मौजूदगी में कहा, ये पड़ी तुम्हारी वजारत और ये रहा मेरा इस्तीफा. आज आवाम की कचहरी ने मुझे इजाजत दे दी है तो मैं आज आपकी इजाजत से उस तहरीक में शामिल हो रहा हूँ. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नायब कप्तान ने अपने सियासी सफर का आगाज 1985 में मुस्लिम लीग से किया और इसी जमात के प्लेटफॉर्म से 2 मरतबा सूबाई असम्बली के रुकन मुंतखब हुए. 1993 में शाह महमूद कुरैशी न सिर्फ कौमी असम्बली के रुकन मुंतखब हुए बल्कि मुस्लिम लीग से रास्ता अलग करके PPP के जियालों में शामिल हो गए. वो मुल्तान के जिली नाजिम भी रहे और 2002 में MNA का इलेक्शन जीतकर वजीर आजम के उम्मीदवार के तौर पर भी सामने आए. 2006 में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने उन पर बेपनाह एतमाद करते हुए उन्हें PPP पंजाब का सदर बना दिया. 2008 में एक बार फिर वो कौमी असम्बली के रुकन मुंतखब हुए और उनकी सियासी सलाहियतों का इतराफ करते हुए उन्हें वजीर खारजा बना दिया गया. शाह महमूद कुरैशी का असर रसूख सिर्फ सियासी हलकों तक ही महदूद नहीं बल्कि वो दरगाह शाहरुख आलम और हजरत बहाउद्दीन ज़किया के सज्जादा नशीन भी हैं. पार्टी से इख्तलाफात के नतीजे में 2011 में वो पार्टी और असम्बली दोनों की रुकनियत से मुस्ताफी हो गए. पार्टी से अलहदगी एक असूली मौक़िफ़ था या फिर ज़ाती इख्तलाफ, इसका फैसला तो आने वाला वक्त ही करेगा. महमूद गजनवी की तरह उस सोमनाथ के मंदिर को गिराने निकला है. और थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस पैकेज. और हमारे साथ हैं शाह महमूद कुरैशी. सर कैसे हैं आप? ठीक हैं आप? शुक्रिया. और मैं चाहूँगा कि एक दफ़ा ताली फिर हम जोर से बजाएं, लेकिन मैं अभी बता दूं कि बजाएं क्यों. इसलिए क्योंकि जब हमने ये आ रहे थे तो बिकॉज जर्नलिस्ट का काम होता है कि वो हर पहलू को देखता है, बैकग्राउंड को देखता है, आगे क्या किया है, क्या कारकर्दगी रही. तो हमने बहुत कोशिश की कि हम किसी तरह कोई करप्शन इन पर ढूंढ लें, लेकिन कहीं पे कोई करप्शन नजर नहीं आई. मैं चाहूंगा कि एक दफा तालियां इस बात पर जरूर बजाई जाएं. बिकॉज हमने इस प्लेटफॉर्म पे रखा ही है कि जो अच्छा काम करता है उसका अच्छा काम जो है उसको जरूर सराहना चाहिए. सो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. सब लेट्स जस्ट स्टार्ट विद वेरी नॉर्मल कि हर सियासतदान जो होता है उसकी फैमिली लाइफ होती है, एक घरेलू जिंदगी होती है. तो घर वाले कोई आपसे शिकवा करते हैं कि टाइम आप नहीं देते? जवाब आपको हंसी से मिल गया. ये शिकवा तो एक दास्तान है. एक दास्तान है. शिकवा तो बिल्कुल होता है. देखिए, सियासत इज अ फुल टाइम जॉब, पार्ट टाइम और पार्ट टाइम नहीं है. अगर आपने संजीदगी से करनी है तो इसमें न घर बचता है, न दोस्त बचते हैं, न सोशल लाइफ रहती है. आपको सुबह से लेकर शाम तक आपका वक्त आपका है ही नहीं. यू नो, यू आर कमिटेड टू पब्लिक लाइफ. और पब्लिक के तो अपने औकात हैं. कोई सुबह 6 बजे भी फोन कर सकता है, रात के 1 बजे भी आ सकता है. अगर आप दस्तयाब नहीं हैं तो आपने कल उनके दरवाजे पे जाना है, वो भी दस्तयाब नहीं है. बिल्कुल, ये अच्छी बात है. वो कहने कि अगर आज आप दस्तयाब नहीं तो कल वो भी दस्तयाब नहीं होंगे. अच्छा, मैं ये पूछ रहा था कि ये थोड़ा सा पार्टी पे आज आना चाह रहा था मैं, कि बिकॉज इस प्लेटफॉर्म से हमने स्टार्ट ही किया कि इलेक्शन से पहले ही हम लोग वी जस्ट हैविंग अ डायलॉग, जिससे ये अवाम को पता चले कि उन्होंने जो अपने राइट है उनका वोट का, उसको किस तरह इस्तेमाल करना है, किस तरफ जाना है, झुकाव किस तरफ होना चाहिए, किस तरफ आना चाहिए. तहरीक इंसाफ में से एक लोगों को बहुत होप है, और मेरे ख्याल में सबसे ज्यादा बोझ जो होता है जिंदगी में वो तवक्को का होता है. कि जब आप किसी से तवक्को रखते हैं और अल्लाह ना करे कि वो तवक्को पूरी नहीं उतरती, तो उसके टूटने से, जैसा मैं हमेशा अपने प्रोग्राम में ये जरूर कहता हूँ कि तहरीक इंसाफ की जो होप है, अगर अल्लाह ना करे उसे कुछ होता है तो उसके बाद डायरेक्ट इनकलाब की तरफ आप जाते हैं. बिकॉज यू आर सेलिंग अ ड्रीम
اٹس سچ اے بگ ڈریم کہ اتنا بڑا خواب جب کوئی سمجھتا ہے یا اس کو سنتا ہے اور وہ اس کا ماننے والا ہو جاتا ہے کہ بالکل ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جب ہوپ ٹوٹتی ہے تو بڑا دکھ ہوتا ہے. لیکن تحریک انصاف میں کچھ ایسا مجھے فیل ہوتا ہے کہ کچھ دنوں سے کچھ لوگ آتے ہیں پھر وہ چلے جاتے ہیں، کچھ وہ جو ایم پی ایز ہیں جو بھی امیدوار ہیں یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ ان کو ٹکٹس ملیں گے یا کیا ملے گا، تو ابھی تک انسرٹنٹی وہاں پائی جاتی ہے. ڈو یو تھنک دیٹس اے گڈ تھنگ؟ کیا وجہ ہے کہ جو بھی سات بندے آتے ہیں اور ساتھ کوئی پارٹی چھوڑ کے بھی آتا ہے تو اس کے ساتھ کوئی پرومس نہیں ہے کہ آپ کو ٹکٹ دی جائے گی؟ ڈو یو تھنک دیٹس کس طرح اس کو آپ دیکھتے ہیں؟ پہلی بات میں یہ کرنا چاہوں گا کہ لوگوں نے تحریک انصاف سے توقعات کیوں لگائی ہیں. میری رائے میں اس لیے لگائی ہے کہ جو اس وقت آپ کی مین اسٹریم پارٹیز ہیں اس سے لوگ مایوس ہوئے ہیں، ڈلیور نہیں کر سکے. لوگوں نے ان کو بارہا موقع دیا، آزمایا، امیدیں وابستہ کی، اور انہوں نے دیکھا کہ پچھلے 4.5 سالوں میں غربت میں اضافہ، مہنگائی میں اضافہ، لاقانونیت میں اضافہ، افراتفری پھیلی ہے، اور لوگوں کو جو سکون چاہیے تھا، جو جمہوریت کے ساتھ ان کی توقعات تھی، وہ کھسکتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں، پوری ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی. تو اب جب وہ دائیں بائیں دیکھتے ہیں تو سب آزمائے ہوئے ہیں. پھر وہ ان کو ایک شخصیت نظر آتی ہے، ایک جماعت نظر آتی ہے، وہ کہتی ہے ہم تبدیلی لانا چاہتے ہیں، چینج. اب لوگ کہتے ہیں کیسے لائیں گے، کیا بات کر رہے ہیں، کیسی تبدیلی آئے گی، کیوں آئے گی. لیکن دوسرے یہ کہتے ہیں بھائی سب کو تو آزمایا ہے تو ان کو بھی ایک موقع دیکھ لو. عمران خان نے جو ماضی میں کیا وہ تو کامیاب رہا، وہ کھیل میں نکلا تو ورلڈ کپ لے کے آ گیا، وہ شوکت خانم کا نکلا تو کینسر اسپتال کھڑا کر دیا، تعلیم میں گیا تو نمل یونیورسٹی کھڑی کر دی. جماعت جس پہ لوگ ہنستے تھے آج ایک عوامی قوت کے طور پر ابھر رہی ہے. تو ہو سکتا ہے، سچ کہہ رہا ہوں، ہو سکتا ہے ایک ووٹ دیکھ لو. پچھلی دفعہ ہم نے ووٹ دیا تو اگر ہمارا وہ ضائع ہو گیا تو ایک ووٹ ان کو بھی دیکھ لیتے ہیں. بڑی اچھی آپ نے بات کی. دوسری بات آپ کا سوال میں دوسرا جو حصہ تھا وہ یہ تھا کہ لوگ آتے ہیں جاتے ہیں. دیکھیے ہم نے کسی سے کمٹمنٹ نہیں کی، ہم تحریک انصاف کو ایک نظریاتی جماعت بنانا چاہتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی سیاست کو ایشو اورینٹڈ ہونا چاہیے. اٹ شوڈ ناٹ بی بیسڈ آن پرسنالٹیز. ہم ایک ادارہ بنانا چاہتے ہیں، اور عمران خان بارہا کہہ چکے ہیں ہم وراثتی سیاست نہیں کریں گے. یہ نہیں کہ میں آج چیئرمین ہوں تو میرے بعد میرا بیٹا، میری بیوی، میرا بچہ آئے گا. نہیں، تحریک انصاف ایک ادارہ ہوگی، اس کے انتخابات ہوں گے، اور ہم نے ایک نئی روایت ڈالی ہے. آپ کے علم میں ہوگا کہ ابھی ہماری ممبرشپ کیمپین ختم ہوئی ہے. سر ایک بریک لیں گے، اس بریک کے سوری تھینک یو، ایک بریک لیتے ہیں، اس بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ڈونٹ گو اوے بیکاز دیر آر لاٹس مور ٹو آسک. تھینک یو فار اسٹیئنگ ود اس. وی آر بیک فرام دا بریک، اور شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. سر آپ کہہ رہے تھے کہ میں کہہ رہا تھا کہ ہم ایک ادارہ بنانا چاہتے ہیں، ہم ایک ایسی جماعت بنانا چاہتے ہیں وہ کسی شخصیت کے گرد نہ گھومے، نظریات کے گرد گھومے. لوگ آتے جاتے رہیں گے لیکن ہم ایک ادارہ بنانا چاہتے ہیں. مختلف جو ہماری مین اسٹریم پارٹیز ہیں، لائک پیپلز پارٹی ہے، مسلم لیگ نواز ہے، وہ شخصیات کے گرد گھوم رہی ہیں اور لوگ اس سے تنگ آ چکے ہیں. ایک دوسرا، ہم نے ایک انٹرنل الیکشن کا فیصلہ کیا ہے. لوگ ہم کیا کل کریں گے، ہم نے اس کی شروعات کر دی ہے. مثال کے طور پر ہم نے ایک فیصلہ کیا ہے کہ جس نے تحریک انصاف کی ٹکٹ کے لیے اپلائی کرنا ہے وہ سارے اثاثے قوم کے سامنے اپلیکیشن سے پہلے رکھے گا، اپنی لائبلٹیز بھی رکھے گا، اپنے اثاثے بھی رکھے گا، اپنی ٹیکس ریٹرنز بھی رکھے گا کہ میں آنے سے پہلے میری حیثیت یہ تھی اور آج جانے کے بعد میری حیثیت یہ ہے. اور لوگ پوچھ سکیں گے ہاں تو یہ کیسے ہوا، یہ تبدیلی کیسے آئی. ایک دوسرا، ہم نے ایک بنیادی فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے انٹرنل ڈیموکریسی لانی ہے. اگر ہم جمہوریت کا علم اٹھاتے ہیں اور ہمارے اپنے گھر کے اندر جمہوریت نہیں ہے تو بات نہیں. تو ہم الیکشنز کروانے کا فیصلہ کر رہے ہیں. ہم نے ایک اور بڑی تبدیلی کا فیصلہ کیا ہے کہ آنے والے انتخابات میں ٹکٹوں کے الاٹمنٹس میں جو ہماری یونین کاؤنسل لیول پر گراس روٹ پارٹی ہے اس کی ریکمنڈیشنز کو اہمیت دی جائے گی. ہم ایک انسٹیٹیوشنلائز کرنا چاہ رہے ہیں چیز کو. تو لوگ آتے جائیں جاتے جائیں، ہمیں لوگوں کی پرواہ نہیں، ہمیں اقتدار کی جلدی نہیں. ہم فیصلہ کر چکے ہیں ہم نے تبدیلی لانی ہے، ہم نے ملک کو تبدیل کرنا ہے، ہم نے اس قوم کے وقار کو بحال کرنا ہے. اگر اگلے الیکشن میں نہیں تو اس کے بعد ہم کمپرومائز اپنے اصولوں پر نہیں کریں گے. آئی تھنک دیٹس ویری گڈ کہ اپنے اصولوں پہ جو ہے وہ کمپرومائز بالکل نہیں ہونا چاہیے. لیکن
थोड़ा सा सुनने में ये भी आता है कि जो टिकट का जो काम होता है, जो टिकट देते हैं, क्या ये कोई कमेटी है या कोई एक इंडिविजुअल है कि इसके ऊपर कोई बहस है, या कोई अगर किसी को नहीं मिलती तो वो उस वक्त वॉकआउट कर जाता है, तो क्या वो आपके इलेक्शन ईयर में बुरा नहीं है आपका कि कोई एक हिस्सा आपका या कोई साथी या कोई ऐसा बंदा जो आपके साथ आना चाह रहा हो और उसको लास्ट मोमेंट में पता चले? कई लोग आए थे, कोई 6 लेके आया था बंदे, कोई 7 लेके आता है, तो उनमें से एक को दे दें, 3 को ना दें, तो वो एक लड़ाई वाला माहौल बनना है। देखिए ये होता है, ये हर जमात में होता है। देखिए हर पार्टी एप्लीकेशन इनवाइट करती है। हमारा अपना आइन है, वो आइन कहता है, तहरीक इंसाफ का अपना आइन कहता है कि हम पार्लियामेंट्री बोर्ड्स बनाएंगे, सूबाई सतह पर भी और कौमी सतह पर पार्लियामेंट्री बोर्ड होगा, वो एप्लीकेशन एंटरटेन करेगा। एक क्राइटेरिया हमने तय कर दिया है और हमारे आइन का हिस्सा है कि कौन एलिजिबल है और कौन एलिजिबल नहीं ठहरता। तो उस क्राइटेरिया के तहत हम एप्लीकेशन इनवाइट करेंगे, एक स्क्रूटनी कमेटी होगी, वो उनको स्क्रूटनाइज करेगी और अपनी रिकमेंडेशंस नीचे से मशावरा आपके सामने कौन नहीं होगा जी, कौन नहीं होगा उसमें? जिन पे करप्शन का लेबल है और नामी ग्रामी 2 नंबर लोग हैं, उनको हम टिकट नहीं देंगे। सीट हारती है, हार जाए, हल्का खाली छोड़ना पड़े, खाली छोड़ देंगे, 2 नंबर को टिकट नहीं देंगे। चाहे वो कोई पुरानी सियासी बंदा ही क्यों ना हो, कोई पुराना आदमी क्यों ना, लेकिन अगर उस पर करप्शन हुई तो उसको नहीं दी जाएगी टिकट। दैट्स वेरी गुड। देखिए उसको अपने आप की सफाई साबित करनी होगी, अपनी सफाई साबित नहीं कर सकेगा, टिकट नहीं देंगे। नहीं, बड़ी अच्छी बात है। और ये इस तरह के जो असूल हैं, ये मैं चाहता हूं कि कौम तक पहुंचे, ताकि कल को जब आप अपने हक इस्तेमाल करते हैं अपने वोट का, तो आपको पता हो कि किस पार्टी का क्या मंशूर है और आपके मुफाद की बात क्या है। अच्छा, मैं ये चाह रहा था कि थोड़ा सा आपकी पॉलिटिकल बैकग्राउंड पे मैं आना चाहता था कि बिकॉज यू डोंट रियली लाइक टू स्टे इन वन प्लेस फॉर लॉन्ग, व्हाई इज दैट? क्या ऐसा क्यों होता है कि आप पार्टी जो है वो स्टार्ट आपने नून लीग में भी रहे, जमात इस्लामी, इधर पीपीपी नहीं, सॉरी जमात इस्लामी, बट जनरल ज़ियाउर की मजलिस शूरा में नहीं वहां नहीं, यूसुफ गिलानी रहे, मैं नहीं था। मैं जब भी इलेक्ट हुआ थ्रू द बैलेट बॉक्स आया, कभी किसी शूरा का हिस्सा नहीं था। हाँ ठीक है, बड़ी सर 2-2 साल की में, जैसे कि आप नून लीग में रहे, फिर आप मुस्लिम फंक्शन में रहे, फिर आप जतोई ग्रुप में, देखिए इस्लामी जमहूरियत इत्तेहाद में फंक्शन में कभी नहीं रहा, उसके बाद जतोई में कभी नहीं रहा, आप जतोई के पीएमएलजी कभी नहीं रहा, जतोई साहब कभी नहीं रहा। ये हमारी वाकई में रिसर्च, आपकी रिसर्च कमजोर होगी। हाँ, यहाँ पे बिल्कुल मानना चाहिए, बिकॉज मैं अपनी रिसर्च टीम को जरूर कहूंगा, मैं रोज कहता हूँ उनको और फिर कहूंगा कि जस्टिफाई योर सैलरी एंड डू द रिसर्च प्रॉपर्ली। लेकिन कहने का मकसद फिर वही आता है कि यू डिड नून लीग से आप आए और नून लीग से फिर पीपीपी, और पावर में जब गवर्नमेंट आती है आप छोड़ देते हैं उसको। देखिए बात ये मैं पहली दफा जब सियासत में आया, मैं यूनिवर्सिटी से वापस आया तो ज़ियाउल हक का मार्शल लॉ था, उसके बाद उन्होंने मुल्क में सियासत को खोलने का फैसला किया। 1985 के जो इंतखाबात हुए वो